बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो तमाम मुसलमानों को मेरी तरफ से रमज़ानुल मुबारक। अल्लाह पाक इस महीने का हमें सही से इस महीने को गुजारने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। लोगों के ज़रूर काम आइएगा खुदा के लिए, और सिर्फ इस महीने तक महदूद न रखिएगा, अपने इर्द गिर्द नज़र डालिए। जो लोग भूखे हैं, प्यासे हैं, जिनकी परेशानियाँ हैं, ख़ुद भी खाइए, उनको भी खिलाइए, लोगों को राशन लेके दीजिए, जो आपकी इस्तिताअत है वो कीजिए, और लोगों के दुख दर्द को सिर्फ इस महीने तक महदूद ना कीजिएगा, महसूस कीजिए और हर माह इसको महसूस करें। और इस महीने से ये अपने दिल में एक इरादा पकड़ लें। मैं कहती होती हूँ अपने बच्चों को भी कि इस महीने में नियत कर लो कोई एक अच्छे काम की, कोई नमाज मैंने कायम करनी है, या मैंने कोई एक अच्छा काम अपनी ज़िंदगी में इस साल जो है आप उसकी नियत डालिए। अपने बच्चों को रोज़ा रखवाइए। रोज़ा रखना कोई मुश्किल काम नहीं है। छोटी छोटी बातों के पीछे रोज़ा बिल्कुल ना छोड़िए कि आज काम है, आज कुछ है। आप 2 दिन रोज़ा रखेंगे, तीसरे दिन आप खुद यूज्ड हो जाएंगे। तो रोज़े को ना मिस करें, नमाज़ों को कायम करें और इबादतों को कायम करें। कोशिश करें कुरान पाक को समझ कर पढ़े और सबका एहसास करें। अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ करे। और जो लोग इस वक्त मुश्किल में है, ख़ास तौर पे जो सैलाब की वजह से हालात हैं, लोगों को रमज़ान के महीने में उधर राशन पहुँचा सके अगर तो पहुँचाइए। हमारे ज़लज़ले से जो मुतासरा लोग हैं, ख़ास तौर पे टर्की में, शाम में, उनके लिए कुछ कर सकें तो ज़रूर कीजिए। अल्लाह ताला हमें इस तरह के आफ़ात और बलियात से महफूज रखें। अच्छा, दूसरी बात अब मैं आपको बताने जा रही हूँ। जो हैदराबाद में बच्ची है, वो केस जो है, आप लोग उसके बारे में मुझसे बहुत सवाल कर रहे थे। मैंने इसके बारे में दोबारा से पूरी मालूमात इकट्ठी की हैं, लेकिन मुझे बड़ा अफसोस होता है, बहुत अफसोस होता है कि जिस तरह से इस केस को आगे बढ़ना चाहिए था, ये केस आगे नहीं बढ़ रहा। जो मेरी अपनी रीडिंग है, जो मेरे अपने रिपोर्टर्स की फाइंडिंग है, उनका ये कहना है कि फ़ैमिली जो है वो किसी दबाव का शिकार है, और दबाव भी है, खौफज़दा भी हैं और परेशान भी हैं। और अब उनका एक बेटा है, और मैं आपको बताऊँ कि इनकी फ़ैमिली में बच्चे काफ़ी कम हैं, मतलब कि बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ये जो बच्ची है, ख़ास तौर पे इनके मैटरनल साइड से ये बच्ची और बच्चा जो है, ये बड़े एक प्यारे और मतलब जिसकी तरफ सब ख़ानदान वाले बहुत मोहब्बत करते हैं, क्योंकि जिनके फैमिली में बच्चे नहीं हैं वो भी इनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। कुछ इस तरह की फ़ैमिली है, बहुत प्यार मोहब्बत है। और पूरी फैमिली जो है, जब मेरी बात हुई कुछ लोगों से, उनका कहना है हम शौक में अभी तक, हम सकते में। इस बच्ची का कल 40वां गाँव में इसके वालिद जाएंगे, अल्लाह ताला उन्हें सब्र दे। आप यकीन करें, जब मैं इन लोगों से बात करती हूँ तो मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है और मेरे लिए बड़ा मुश्किल मरहला होता है उनसे सवाल करना। मैंने इसके वालिद से पूछा, बच्ची के वालिद से, कि अब ये केस कहाँ पर है। उन्होंने कहा कि देखें, हमें कुछ इस बारे में नहीं बताया गया। हमारी बेटी की जो इवन पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो भी इनसे शेयर नहीं की गई, ना इनको वीडियो दिखाई गई। इनको कहा गया कि आप आ जाइएगा, हम आपको दिखाएँगे, बताएँगे, लेकिन वो कहते हैं कि कोई चीज़ उसमें नहीं हमें बताई गई। हमारी मीटिंग्स हुई हैं बहुत सारी, लेकिन हमें कोई ऐसी मतलब चीज़ नहीं बताई गई जिससे हम पहुंच सकें। वो कहते हैं कि मेरी बेटी तो चली गई, तमाम बेटियां मेरी मोमिना की तरह, और मुझे बहुत इस चीज़ की तकलीफ़ है, और मैं चाहता हूं कि इसको देखा जाए कि हुआ क्या था बेसिकली उसके साथ, ताकि किसी और बच्ची के साथ ना हो। ये मैं आपको बताऊं, ये बहुत अच्छी सोच है। आपका बच्चा चला गया, वो वापस नहीं आ सकता। अल्लाह ताला उसके आगे के सफ़र को आसान करे। वो मासूम थी। ख़ुदकुशी जो है वो बड़े लोगों के लिए उसका और एक मामला है, लेकिन छोटे और मासूम बच्चों के लिए उसका मामला और है। वो बेशक अल्लाह पाक उसके आगे के दर्जात बुलंद करे और उसके लिए आगे की बहुत आसानियाँ हैं यकीनन, लेकिन उसके बाप चाहते हैं, उसके वालिद चाहते हैं कि हमारी बच्ची के साथ जो हुआ वो किसी और की बच्ची के साथ ना हो। अलबत्ता हम ये देख रहे हैं कि पुलिस की तरफ से बिल्कुल खामोशी। आज मैंने बड़े फ़ोन किए, मैंने अलीना राजपर को फ़ोन किया, मैंने इसमें जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर और हैं उनको फ़ोन किया। वो लोग फ़ोन नहीं उठा रहे, क्योंकि उनको पता है कि उनके पास कोई जवाब नहीं है। लेकिन एक जवाब है जो आपने अल्लाह को देना है। आप समझते हैं ना कि आप काम कर रहे हैं, आपने क्या काम किया। वो इदारा जिसका लाइसेंस मनसूख किया गया था वो दोबारा से चल रहा है। आपने वो CCTV फुटेजेस जो है इनमें से कोई चीज़ निकाली कि आपने उसके वालिदैन को, देखिए आपका फ़र्ज़ था, आप उनको, अगर वो आते नहीं, आप उनके पास जाकर उनको दिखाते। वो लोग अपने आप को बेबस महसूस कर रहे हैं। मैंने जो उनकी बातों से रीड किया बिटवीन द लाइन्स, वो अपने आप को बेबस महसूस कर रहे हैं। अब उनका एक बेटा रह गया है। ये फैमिली जो है रमज़ान मुबारक में उम्रा करने जा रही है, दुखी है, तकलीफ़ में, अल्लाह के घर जाएंगे, वहाँ पे दुआ करेंगे। कि आपको इस बात का खौफ और डर नहीं आता कि जब रमज़ान मुबारक के महीने में, अल्लाह पाक तो हर वक्त बहुत सुनता है और इस महीने में तो बहुत ही ज़्यादा उसकी रहमतें नाजिल होती हैं, तो इस महीने में जब वो अल्लाह ताला के घर के पास जाएंगे और जब गिलाफ़े काबा पकड़ कर वो अपने दुखी दिल के साथ, आपको क्या पता दुखी दिल से कोई बद्दुआ ही निकल जाए, और वो अल्लाह ताला के गिलाफ़े काबा को जब पकड़ करना, जब वो आपके बारे में सवाल करेंगे कि या अल्लाह हमारी बच्ची जो है इस दुनिया से चली गई और इन लोगों ने हमें इंसाफ नहीं दिया, ये जिनको इंसाफ के लिए मुकर्रर किया गया था इस दुनिया में, इन्होंने हमें इंसाफ नहीं दिया। आप लोगों ने उस बच्ची के बारे में अभी तक कोई इन्वेस्टिगेशन जो है कंप्लीट नहीं की है, नहीं मालूम हो सका। वो बच्ची देखिए सारा दिन, अभी मेरी बात हुई है कुछ उनके फैमिली मेम्बर्स से, उन्होंने बताया कि जो मोमिना है उसकी जो कज़न है उसने ये बताया कि हम लोग दोपहर को
کو ہم لوگ کھیلے ہیں, ہم لوگوں نے گیمز کی ہیں. اچھا, سانگھڑ کی بیٹی کے نام سے ایک ویڈیو اس بچی کی وائرل ہے. جب یہ لوگ سانگھڑ میں کہیں ایک ٹرپ پہ گئے ہوئے تھے, وہاں پہ جو ایک ٹی وی, لوکل ٹی وی ہے, اس نے اس بچی سے انٹرویو کیا تھا اور اس نے بڑے پیارے جواب دیے تھے. تو وہ جو ایک غلط چیز کریٹ کی جا رہی تھی جی, کہ بالکل ڈل تھی, پیچھے بیٹھی رہتی تھی, چپ رہتی تھی, ہمیں بھی شروع میں یہی بتایا گیا, ہم نے بھی یہ رپورٹ کیا. لیکن اس کی جب کچھ فیملی ممبر سے میری بات ہوئی, انہوں نے بتایا کہ وہ تو بہت لائیولی اور جالی بچی تھی, تو بہت باتیں کرتی تھی, وہ تو سب کو ڈھارس دیتی تھی, وہ اتنی بڑی بڑی باتیں کرتی تھی کہ ہم حیران ہوتے تھے. وہ کہتی تھی میں نے بڑے ہو کے پروفیسر بننا ہے. اور وہ اس بچی نے اتنا پیارا انٹرویو دیا ہوا ہے جو کہ انٹرنیٹ پہ سب وائرل ہے, سانگھڑ کی بیٹی کے نام سے. اور اس انٹرویو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بچی بہت اچھا بولتی ہے, بہت اچھی باتیں کرتی ہے, سینسیبل ہے, سمجھدار ہے. جب کوئی گھر میں رو رہا ہوتا تھا یا پریشان ہوتا تھا تو اس کو چپ کراتی تھی. فیملی میں کوئی پریشان ہوتا تھا تو کہتی تھی میں ہوں نا, مومنہ ہے نا. تو یہ وہ بچی تھی. اس بچی کے بارے میں ابھی تک کوئی چیز معلوم نہیں کی جا سکی. اب اس کے بارے میں جو چند چیزیں جو ابھی تک مجھے معلوم ہوئی ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. سب سے پہلی بات یہ کہ اس کے والدین جو ہیں وہ اب آہستہ آہستہ, میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے نظر آ رہا ہے, انہوں نے کہا نہیں لیکن مجھے نظر آ رہا ہے, وہ خاموش ہو جائیں گے, وہ پیچھے ہٹ جائیں گے. ان کے بچے جو ہیں بڑے عرصہ دراز سے اسکول میں پڑھے تھے, انہی کو دیکھ کے ان کے رشتہ داروں کے بچوں نے بھی اپنے بچوں کو یہاں پر ایڈمیشن دلوایا تھا. ایک علاقہ ہے جہاں پر ان کی بڑی اچھی ایک سلام دعا ہر ایک کے ساتھ, کچھ دباؤ بھی آ جاتا ہے, دائیں بائیں سے لوگ جو ہے ان کو فون بھی کرتے ہیں, کہتے بھی ہیں کہ چلو معاملے کو مٹی ڈالو, ان کا قصور نہیں ہے, ان کو تو نہیں پتہ تھا. چلے ان کو نہیں پتہ تھا, مالکان کو نہیں پتہ تھا, تو انویسٹیگیشن تو ٹھیک سے کرائیں, اسکول کا نام نہیں بدنام ہوگا. اب جو آپ کا ملزم ہے, جو مجرم ہے, اس کو کیفر کردار تک پہنچائیے. اب ہوا کیا ہے کہ جو مومنہ ہے اس کی ایک دو دوستیں ہیں اور ان کی جو والدہ ہیں انہوں نے کچھ چیزیں شیئر کی ہیں, وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. میں اب آپ کو سورس نہیں بتا سکتی کیونکہ فیملی جو ہے وہ بالکل اس طرح سے سامنے نہیں آنا چاہ رہی اور کوٹ ان کوٹ نہیں کہتی کہ ان کے نام سے کیا جائے. تو یہاں پر چیزیں کچھ اس طرح سے کہ جس دن کا یہ واقعہ ہے اس دن مومنہ جو ہے 2 گھنٹے کلاس سے غائب رہی تھی. وہ ایسی کون سی کلاس تھی جس میں صرف مومنہ ہی گئی تھی؟ مومنہ کو اگر الگ سے کمپیوٹر کلاس میں بھیجا بھی گیا تھا تو پھر کوئی اور تو ہوتا ہے نا کلاس میں سے جو کوئی اور گیا ہوتا, کوئی اور کلاس میں سے نہیں گیا تھا. یہ چیز جو ہے یہ بڑی الارمنگ ہے اور اس دن کی CCTV فوٹیجز بہت میٹر کرتی ہیں. چلے کلاس روم کے اندر کی نہیں ہے, ایٹ لیسٹ یہ تو پتہ لگتا ہے کہ وہ کس کمرے سے نکلی تھی. جس کمرے میں مومنہ گئی تھی اس کمرے میں اس وقت کون سا ٹیچر موجود تھا, یہ دس از اے ویری ہائی کویشچن اور ایک ایسا سوال ہے جس کے اوپر جو پیرنٹس ہیں انہوں نے مجھ سے کہا تو نہیں, لیکن جو کچھ فیملی فرینڈس ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ چیز ابھی تک ڈسکلوز نہیں کی گئی ہے. اس چیز کو کیوں سیکرٹ رکھا گیا, اس کمرے میں کون تھا جہاں پہ مومنہ گئی تھی, مومنہ جب باہر نکلی تھی تو اس وقت اس کے پیچھے کون تھا, وہ استاد جس نے اس بچی کو روکا یا اشارہ کیا یا جس نے اس کو پکڑنے کی کوشش کی وہ کون تھا, اس سے کیا سوال جواب کیا گیا, اس کی کیا ایکسپلینیشن ہے. یہ تمام چیزیں کیوں نہیں شیئر کی جا رہی. دیکھیں آپ آزادی رائے پہ قدغن نہیں لگا سکتے, آپ آزادی رائے کے حق میں بولنے والوں کو چپ نہیں کرا سکتے. آپ نے بتانا ہے میڈیا کو, آپ کو بتانا پڑے گا. آپ کیوں چپ اور خاموشی کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم انویسٹیگیشن کریں, ہم تمام معاملات کو دیکھ رہے ہیں. آپ ایک بہت گہری چیز ہے جس کو چھپا رہے ہیں. اس دن کی CCTV فوٹیج کے بارے میں آپ نے نہ مجھے انفارمیشن دی, میں آپ سے پوچھ کے تھک گئی. آپ نے میڈیا کو بالکل بلیک آؤٹ میں رکھا ہوا ہے اور آپ کو اس بات کا جواب دینا پڑے گا. آپ کو اللہ کے ہاں بھی جواب دینا پڑے گا. یقین مانیے رمضان المبارک کا مہینہ ہے, کسی کی ایک کی بچی نہیں گئی, ہماری بچیاں بھی ہیں, ہمیں اپنی بچی کی طرح اس بچی کا دکھ ہے. یقین مانیے کسی بھی دن کسی کے بھی ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہم سب اس رمضان مبارک کے مہینے میں دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچائے. اور آپ لوگ جن کا کام ہے, میں سب مخاطب ہوں وہاں کی پولیس سے, آپ لوگ جن کا کام ہے آپ ان کے والدین کو بلائیے اور ان کو دکھائیے اور ان کو بتائیے, کیونکہ ان کو کچھ نہیں معلوم ہے. وہ سب دکھ میں ہے, تکلیف میں ہے, اور اس سے پہلے کہ وہ ملک چھوڑ کر جائے اور خدا کے حضور پیش ہو کر آپ کے لیے اپنا ہاتھ بلند کرے, اس سے پہلے ان سے معافی مانگیے اور ان کو بتائیے کہ مومنہ کے ساتھ کیا ہوا تھا. کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ آپ کو پتہ ہے CCTV فوٹیج میں بہت کچھ دیکھا جا سکتا ہے, لیکن آپ کیوں نہیں شیئر کر رہے. میرا آپ سے یہ سوال ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا ناظرین. جو بھی اس بارے میں پتہ لگے گا میں آپ کو اپڈیٹ کروں گی. کل مومنہ کی کا 40واں ہے, اس کے لیے دعا کیجیے گا. رمضان مبارک کے مہینے میں اس کے والدین کو اللہ تعالیٰ صبر دے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.